دغه خنزیر حیات دا چې پیغمبر په حدیث باندې اوسره جرح کوي نقد کوي دا چې پیغمبر په حدیث باندې اوسره جرح کوي نقد کوي دا چې پیغمبر په حدیث باندې اوسره جرح کوي نقد کوي او مونږ تاسو نه د خضر حیات ته په دنیا کې وګوره د احادیثونو منکر وګرځیدل او د احادیثونو منکر وګرځیدل او د احادیثونو منکر وګرځیدل प्यारे बच्चों जो कुछ करना था कर लो अब बुआरे और मेरा भाई इल्जाम न लगाया कर, हम पे इल्जाम सारे आती है। क्या कहते हैं पैगंबर पे हदीस बंदी उसने जरह कोई नक़द की पैगंबर पे हदीस बंदी उसने जरह कोई नक़द की अहादीसों मुनकर वगैरह अहादीसों मुनकर वगैरह अहादीसों याद रखना, हदीस रसूल को हुज्जत ना मानने वाला वो उसी तरह काफिर और जिंदीक है जैसे कुरान का मुनकर काफिर है, लेकिन पैगंबर के जिम्मा रिवायतें लगाने वाला वो भी है मन कज़ब अलैया मुतअम्मिदन फलयतबव्वा मक़अदहु मिनन नार। जिस तरह हदीस रसूल का इनकार कुफ्र है, इसी तरह किसी झूठ को पैगंबर के जिम्मे लगाना भी कुफ्र है। अगर शेर का शिकार कुत्तों से होता तो मेरी जान आज हर कोई ब्रेड बना बैठा था।